शाह साहब आप माशाल्लाह ग्रूमिंग करते हैं लोगों की, आप लोगों को सिखाते हैं, पढ़ाते हैं. एक पीछे वीडियो आई थी जिसमें एक बंदा था, वो थोड़ा नॉर्मल सा था, वो नीशा पोमी करके आवाज़ लगाता है, उसका इस्तकबाल हुआ, उसमें स्टूडेंट्स भी थे, नौजवान भी थे, कंधों पे उठा लिया उसको कुल्ला पहनाया हुआ उन्होंने, और पता नहीं जैसे कोई बहुत बड़ी सेलिब्रिटी आ गई. मैं सोच रहा था कि मतलब इस तरह का इस्तकबाल तो कभी असातिज़ा का हुआ करता था किसी दौर में. जब हमने सुना था कि कोई ऐसा उस्ताद आया तो उस्ताद के लिए ऐसा कुछ किया गया. तो ये नीशा पोमी भी अब मेरे ख्याल से एक बड़ी, बस भाईजान यहीं से ना आप म्यार निकाल लीजिए समाज का म्यार क्या है. ये हमारा ना एक सवाल आ गया कि ये म्यार आपका बन चुका है. ये म्यार बन चुका है कि अगर कोई मज़ाह के अंदाज में गाना गाए, कोई ठुमका लगाए, कोई अजब सी हरकत करे. मैं चंद दिन पहले, आपको शायद आपने वो मॉर्निंग शो देखा हो, तो आप ही के चैनल पे मॉर्निंग शो कर रहा था, तो वो हमारी एंकर बहन बनी हुई है, तो वो कहती सर वायरल कैसे हो सकते हैं. मैं कोई मुश्किल, मैं कहा आप 3 छींकें इकट्ठी मार दो वायरल हो जाओगी. अभी नकली छींकें मार दो तभी वायरल हो जाएगी. हवा में एक मक्खी मार दो, 2 बार ऐसे करना सिर्फ तुमने, वायरल हो जाओगी. ठीक है जी, मैं शर्ट उतारता हूँ, नीचे बुनियान है, मैं वायरल हो जाऊंगा, वायरल हो जाएंगे. ठीक है जी. और वो लोग आपको जिक्र करेंगे जिन्होंने कभी आपको देखा भी नहीं, उन तक भी वो चीज जाएगी. बारिश ये है कि कितनी बड़ी ट्रेजेडी है कि आपके पास कहने को बात नहीं है, आपकी बात में जान नहीं है, आपकी बात में रेलेवेंस नहीं है, आपकी बात में गहराई नहीं है, और आपकी बात किसी के लिए कोई रास्ता फराहम नहीं कर रही. यानी आपकी बात जो है वो किसी ताले को, जहन के कुफल को खोल नहीं रही, और आपके पास सिर्फ ठुमका है माफी के साथ, आपके पास सिर्फ शोधी मुन, आपके पास फैमिली व्लॉगिंग है, आपके पास गैर म्यारी किस्म की हरकतें हैं, आपके पास जो है वो कोई रटा ऐसा डायलॉग है, और आप ऐसे करके जनाब उसको पढ़ देते हैं. आप समझ, मैं नाम नहीं ले रहा. अब जब आप ये करेंगे तो उम्मीद है कि आपने कोई इल्मी कंट्रीब्यूशन दिया, आपने कुछ समाज के फिक्री इर्तिका में रोल प्ले किया, आपकी सोच कोई ऐसी थी कि कोई ऐसा बड़ा काम हो गया. ऐसा कुछ नहीं हुआ. सिर्फ और सिर्फ आपके नफ्स को तस्कीन मिली, डोपामिन प्रोड्यूस हुआ कि लोग देख रहे हैं. कतई नजर कि क्या देख रहे हैं, आपका कोई म्यार नहीं है, आपकी कोई वैल्यूज नहीं है. ज़ुहैब भाई, मैं बिल्कुल एक हट के बात करूंगा. ये सब कुछ जो देख रहे हैं इसकी लाइफ नहीं है. क्या आपने बड़े बड़े ऐसे और फिर ऐसे नहीं देखे? क्या बड़े बड़े आपने ऐसे नहीं देखे जिनको लगता था कि जनाब हमारा ही टाइम है, और उसके बाद आपने उनको कहाँ कहाँ रुलते देखा, बड़े गुमनाम हो गए, बड़े डिप्रेशन के मरीज बन गए, बड़े रेलिवेंट ही नहीं रहे. बड़ी मुश्किल से किसी ने एक मकाम बनाया, उसके बाद तकब्बुर ऐसा आया, इबरत बन गए यार, छोड़े मर गए कहीं. आप आमिर लियाकत साहब, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, रफ्तार ने 2 डॉक्यूमेंट्रीज बना के पार्ट्स में अपलोड, यार कभी देखें वो. मैं कहता हूँ हर प्रोफेशनल को ना वो 2 डॉक्यूमेंट्रीज लिंक लगा दीजिएगा या स्क्रीन पे दिखा दीजिएगा, वो जरूर देखनी चाहिए. एक फिल्म है श्रीकांत, उसमें ना एक अरूज आता है उसका, जी विजुअली इंपेयर्ड, फिर उसका जवाल आता है तकब्बुर की वजह से. आप दुनिया की कोई फिल्म देखें जिसमें कोई हीरो प्ले कर रहा है, उसके ऊपर बनी हुई है, तो उसमें सीन आता है कि मलिका सिंह भागते फिर वो किसी मुल्क में गया, गुमराह हो गया, अट्रैक्शन टेम्पटेशन हुई, वो जाता है वॉशरूम में, ट्रक के चपेड़ा अपने आप को मारता है, अपने आप को पनिश करता है. जिसने भी खुद को कटहरे में खड़ा करके खुद जज बन के खुद अपनी गलती नहीं निकाली, क्या वो बाद में रुस्वा नहीं हुआ? बहुत ज्यादा रुस्वा, इबरत नहीं बना? सर बाकी चैलेंज क्राइसिस दुनिया के हर बंदे पे आते हैं. सर दुनिया का वो वली उल्लाह हो, ये नहीं हो सकता. एक सा वक्त मुश्किल वक्त आ जाते हैं, इल्जाम लग जाते हैं, तोहमतें लगती हैं, पत्थर पड़ते हैं, गालियां पड़ती हैं, इल्जाम के साथ साथ लोग आपके जातियात को डिस्कस करते हैं. लेकिन एक है पैच, वो खैर है. एक है आपका रास्ता ही ऐसा बना, करते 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 आप राह से गुम हो गए, यानी राह ही गुम हो गया, तो गुमराह हो गए, जवाल आ गया, इबरत बन गए. आप केस स्टडी के तौर पर डिस्कस हो रहे हैं कि यार ये देखें, ये होता है रूज और ये होता है जवाल, सिर्फ 2 वजूहात की बिना में. एक तकब्बुर, जो कि एक नफ्स की हालत है. कुरान उसको 39 टाइम कुरान में वर्ड है तागा, आप उर्दू में बोलते हैं तुग़यानी, तागा, और नफ्स की हालत तकब्बुर. और दूसरा, आपको ये लगा कि जो कुछ है ये पक्का पक्का रहना है. भाई ना स्क्रीन पक्की पक्की रहती है, ना फेम पक्का पक्का रहता है. ये आप लाहौर के सारे अफसरों के दफ्तरों में जाते हैं, पीछे तख्ती लगी है, पहले आया चला गया, ये आए इन्होंने भी चले जाना है. कुछ यार पक्का नहीं है, अल्लाह का नाम ही पक्का है, बस रब की जात ही है जो रहनी है. अच्छा, यहां रह जाता है जिसका इखलाक अच्छा है, जिसकी याद अच्छी है. विजिटिंग कार्ड होते हैं तो कितने पड़े होंगे भाई, इधर ना ढेरों ढेर पड़े होंगे, उस सब्ज प्लेटों वालों के, नीली बत्ती वालों के भी पड़े होंगे. ओ भाई ऐसे करके ना लोग क्या करते हैं, मैं आपको बताऊं, कार्ड को ऐसा पकड़ते हैं ना, जो
ٹھیک ہے جی, ادھر چلیں لکھا ہوا ہے کچھ گرین ہی ہے. کارڈ جس دن بندہ مرتا ہے نا, اس پہ جو لکھا ہوا ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں رہتی. ویلیو رہتی ہے رویے کی اور اخلاق کی. کیوں؟ وہ کسی کو گریڈ 20 نہیں چاہیے. یہ تو یہ چلے مرنا تو بڑی بات کی بات, اور بندہ معطل ہو جائے نا, OSD ہو جائے اور ریلیونٹ نہیں رہتا. اسی محکمے میں جا کے ہارن دیتا دروازہ, کہتا یار ادھر دروازہ کھولو میں آیا ہوں. وہ سر جی آپ کا رویہ ہے, لوگوں کو یاد رہے گا. اچھا سر, آج کل تو کہتے ہیں بدنام ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا, تو دنیا بدنام نام کرنے کے لیے ہونا چاہتی ہے. وہ کہتے ہیں کوئی ایسا سٹنٹ کرو جس سے آپ کا نام ہو جائے, پھر آپ بعد میں لوگ وہ بھول جاتے ہیں کہ آپ نے پہلے کیا کیا. اگلی کرتے ہیں, ہماری میموری بڑی شارٹ ہے قوم کی, وہ بھول جاتے ہیں کہ یہ کس طرح اوپر آیا. وہ جو مشہور ہو جاتا ہے وہ اس کا نام ہو جاتا ہے بس. اچھا سر, میرا یہ خیال ہے کہ نام ہونا اور عزت ہونا, عزت دار ہونا, دونوں میں بڑا فرق ہے. نام تو بڑے بڑے نام ہیں دنیا کی ہسٹری میں, بڑے بڑے نام ہیں. نام سے زیادہ ہے کہ حوالہ کیا ہے, کس حوالے سے پہچانا جا رہا ہے, شناخت کیا ہے. اچھا, پھر وہ شناخت جو ہے وہ کسی خیر کے ساتھ جڑی ہے, کسی پازیٹیوٹی کے ساتھ جڑی ہے, یا پھر اگین عبرت کے طور پہ ڈسکس ہو رہا ہے. لاہور میں نا یہ پاس میں قبرستان ہے جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, پھر دوست مارکیٹ کا, گلبرگ کا. جی ایسے ہی ہے. جو آزادی کے بعد کل ہو رہا ہے وہ یہ والا لاہور ہے. جی ایسے ہی ہے. اور آزادی کے بعد کے بڑے فلمی ستارے بڑے ہوئے, کسی کو یاد بھی نہیں ہے. نئے آ گئے, نئےوں کے نام پتہ ہیں. یہ زی جنریشن کو میں لسٹ نکالوں اگر 70s اور 80s کے ستاروں کے, ایک نام نہیں پتا. نہیں پتا, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں آپ کو ایون بتاؤں, میں پچھلے بچوں کو وہ عائشہ بھوسلے میں اس کا انتقال ہوا تو میں بتا رہا یار دیکھو اسٹیٹ لیول کا کیا پروٹوکول ملا ہے اور کیا سب. بچوں کو پتہ نہیں تھا عائشہ بھوسلے کون, یہ زی جنریشن کو پتہ ہی نہیں تھا. وہ کہتے ہیں جی اگ لاوا مجبوری نو آن جان دی پسوڑی نو. وہ کہ اج دی گل کرو, تسی کوک سٹوڈیو دی گل کرو, اے تسی کیڑی گل کر رہے ہو. انہوں نے چھوٹی کہنے کی کورین گانے کی گل کرو. سوچے ذرا, کے پاپ کی بات کریں آپ. سر نیا زمانہ آ گیا. اب نام کن کا رہ گیا سر, جن کو میں نام کہہ رہا ہوں, وہ نام رہ گئے دنیا میں جن کا حوالہ خیر کا تھا. وہ حوالے, وہ عزت کے, محبت کے حوالے. یار بلے شاہ کسی کو ایکچولی شکل نہیں یاد, اسکیچ ہوں گے کچھ. حضرت میاں میر رحمت اللہ علیہ ہسٹری کا بہت بڑا نام ہے, بہت بڑے صوفی ہیں. اس وقت کے زمانے کا بندہ نہیں ملا ہوگا. حوالہ ہے علی بن عثمان الحجویر, داتا علی حجویری, 1000 سال پہلے کا واقعہ ہے. وہ اپ گریڈڈ تعمیری ہوتی چلی جا رہی. عقیدت محبت سے لوگ سلام پیش کیے جا رہے ہیں, دور سے ہی گزرتے کرتے جس طرح. اب وہ جو عقیدت اور محبت ہے سر, یہ نام ہے. اشفاق صاحب, یہ 121 ماڈل ٹاؤن ہے. ماڈل ٹاؤن میں ہزاروں گھر ہیں. سی بلاک میں کتنے گھر ہیں؟ ایک بابا جی تھے جی, بابا جی اشفاق ہیں. لوگ آتے تھے, سنتے تھے, عزت ملتی تھی, محبت ملتی تھی. بانو آپا باداموں والا کیک بناتی تھی, چائے کا کپ ملتا تھا یونیورسٹی سے آئے بچوں کو, بات چیت ہوتی تھی. ڈیرا باد تھا, داستان سرائے. حوالہ موجود ہے. واصف علی واصف, یہ گلشن راوی فردوس کالونی ہے پیچھے, دور نہیں یہاں سے. یہ پاس میں انارکلی نابا روڈ انگلش کالج تھا, لاہور انگلش کالج, پرائیویٹ کالج تھا. کسی کی فی معاف ہے, کسی کا خرچہ اٹھایا ہوا ہے, کسی کو وہیں سونے کو جگہ دے دی ہے, کسی کو پڑھا دیا.